Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine and well. Dear students, let us continue our pending topic, that's the Tempest Second, Act 2. Dear students, you open your books, page number 43. Let me continue. No, my precious creature, replied Ferdinand, I cannot let you do that. उसके बाद ये जो Ferdinand था, Ferdinand कहता है किससे, मिरिंडा से, No, my precious creature, you are my precious creature. आप मेरे लिए कीमती मखलूक हो. Precious means कीमती, creature means any living being. I cannot let you do that. मैं आपको ऐसा करने नहीं दूंगा. मतलब क्या नहीं करने दूंगा? मैं आपको ये logs का अंबार लगाने नहीं दूंगा. ये जो हम काम कर रहे हैं, मैं आपको ऐसा करने नहीं दूंगा, मैं खुद करूंगा. Of course, this love talk did not help the work of piling up logs. लेकिन क्या था, ये जो ये इनकी जो प्यार वाले बातें चल रही थी, मोहब्बत वाली बातें जो कर रहे थे ये दोनों, इससे ये काम नहीं हो सका. इससे ये काम नहीं हो सका. यानी ये लकड़ियों का अंबार लगाना, लॉग्स का अंबार, लट्ठों का अंबार लगाना, इससे ये काम नहीं हो सका. सिर्फ बातें करने से ये काम नहीं होगा. But Ferdinand managed to tell Miranda how he loved her better than anyone else he had ever seen. लेकिन Ferdinand जो था, Ferdinand इस काबिल हुआ, Ferdinand ने इसको यकीन दिलाया कि वो इसको कितना प्यार करता है. यानी उन सबों से इसको प्यार करता है जो भी इसने अभी तक देखे हैं. यानी अभी तक मैंने जितने भी इंसान देखे हैं, उन सबों से मैं आपको बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ. यानी जो भी लोग मैंने अभी तक देखे हैं, मैंने किसी इंसान से अभी तक उतना प्यार नहीं किया है जितना मैं आपसे करता हूँ. यानी बहुत ज़्यादा प्यार मैं आपसे करता हूँ. As for Miranda, she could not imagine a person whom she could love more. और जहाँ तक मिरिंडा की बात थी, मिरिंडा कहती है, मैं ये सोच ही नहीं सकती कि दुनिया में कोई इंसान होगा जिससे मैं इतना प्यार करती हूँ. यानी सेम वाज द केस विथ मिरिंडा. मिरिंडा ने भी अब तक किसी से इतना ज़्यादा प्यार नहीं किया था जितना इसको फर्डिनेंड से होता है. अच्छा, उसके बाद Prospero decided not to try Ferdinand further and soon released him from his hard task. उसके बाद प्रॉस्पेरो ने डिसाइड किया, उसने फैसला किया कि मैं फर्डिनेंड को और आजमाऊंगा नहीं, इसको और इम्तिहान में नहीं डालूंगा. एंड सून रिलीज्ड हिम फ्रॉम हिज हार्ड टास्क, और जल्दी इसको इस हार्ड टास्क से रिलीज किया, आज़ाद किया. ये जो मुश्किल बड़ा काम इसको दिया था, इससे आज़ाद किया. The trials you have undergone were a test of your love, said Prospero, to the great joy and surprise of Ferdinand. उसके बाद क्या कहा, The trials you have undergone, जिस इम्तिहान से आप गुजर रहे थे, ये आपके लिए एक टेस्ट था, ये आपके लिए एक इम्तिहान था, आपके प्यार का एक इम्तिहान था, आपके लव का एक इम्तिहान था. प्रॉस्पेरो ने कहा, to the great joy and surprise of Ferdinand. उसकी खुशी के लिए बोला, फर्डिनेंड की खुशी के लिए बोला. उसकी मतलब इससे वो बहुत ज़्यादा हैरान हो गया, उससे वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया फर्डिनेंड. अच्छा, as your reward I give you my daughter who is my most precious possession. अच्छा, as your reward I give you, यानी इनाम में मैंने आपको क्या दिया, I give you my daughter, मैं आपको अपनी बेटी इनाम में देता हूँ. आपका जो इनाम है एज योर रिवॉर्ड, यानी आप इस टेस्ट में पास हो गए, आपने इम्तिहान पास किया, अब इनाम में मैं आपको क्या दूंगा, आई गिव यू माई डॉटर, मैं आपको अपनी बेटी दे रहा हूँ. हु इज़ माई प्रेशियस पोजेशन, जो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती पोजेशन है. पोजेशन मीन्स मिल्कियत, पोजेशन मीन्स दौलत, वट एवर यू कॉल. माई ब्लेसिंग्स आर विथ यू बोथ, मेरी जो ब्लेसिंग्स है, मेरी जो दुआएं हैं, वो आप दोनों के लिए हैं. In the meantime, the king of Naples, Antonio Gonzalo, who was in the king's party, and others were wandering about on the island. अब इसी दौरान क्या हुआ, ये जो king of Naples था, एंटोनियो जो था, गंजालो जो था, who was in the king's party, जो किंग की पार्टी में शामिल थे, और जो बाकी लोग थे वो इस आइलैंड पे घूम रहे थे, वो दर बदर भटक रहे थे. अच्छा, tired out and hungry they sat down to rest. अब वो चूंकि उनका जो शिप था वो तबाह हो चुका था, वो शिपरेक हो चुका था, मतलब तबाह हो चुका था,
برباد ہو چکا تھا. اب وہ کیا کر رہے تھے؟ ٹائرڈ آؤٹ اینڈ ہنگری، وہ بہت زیادہ تھکے ہوئے تھے، وہ بہت زیادہ بھوکے تھے. دے sat down to rest، وہ بیٹھتے ہیں آرام کرنے کے لیے. ایریل put inviting food before them، اس کے بعد یہ جو ایریل تھا، ایریل نے ان کے سامنے کھانا پیش کیا، ان کو کھانے کو دیا. But when they tried to eat it, it disappeared suddenly. لیکن کیا تھا؟ جب ایریل نے ان کے سامنے غذا رکھا، فوڈ رکھا، کھانے کو رکھا، تو جو ہی انہوں نے کھانے کی کوشش کی، it disappeared suddenly، یہ اچانک سے غائب ہونے لگا. ایریل appeared to them with thunder and lightning، تو ایریل جو تھا وہ ان کے سامنے ظاہر ہوا تھنڈر سے اور لائٹننگ سے، یعنی with thunder and lightning، بادل کی گرج سے اور لائٹننگ سے. While they stood amazed at the sight، he said to Antonio and the king، اب کیا تھا؟ while they stood amazed at the sight، اب یہ نظارہ دیکھ کے وہ بہت زیادہ حیران ہوتے ہیں. He said to Antonio and the king، اس کے بعد یہ جو ایریل تھا، ایریل کہتا ہے انٹونیو سے اور بادشاہ سے، کنگ سے، کیا؟ You are two men guilty before God and man، آپ دو انسان ایسے ہو جو اللہ کے سامنے مجرم ہے اور انسانوں کے سامنے بھی آپ مجرم ہے. آپ نے جرم کیا ہے، آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا خدا کے سامنے. اور آپ think of your evil deeds، آپ اپنے ایول ڈیڈز کے بارے میں سوچو، آپ نے کون سے برے کام کیے ہیں. ریممبر ہاؤ cruelly you treated Prospero and his innocent child، آپ یاد کرو وہ دن، وہ وقت یاد کرو کہ آپ نے کیسا ظالمانہ سلوک کیا پراسپرو کے ساتھ اور اس کی innocent child کے ساتھ، اس کی جو معصوم لڑکی تھی اس کے ساتھ آپ نے کیا کیا. It was a terrible crime، ایک بہت ہی خطرناک dreadful terrible crime تھا، جرم تھا جو آپ نے کیا ہے. All that you have undergone is God's punishment for your crimes، ہاں جو کچھ آپ نے کیا ہے. all that you have undergone، جو کچھ جس حالت سے آپ گزر رہے ہو، یہ آپ کے لیے ایک پنشمنٹ ہے خدا کی طرف سے، یہ آپ کے لیے ایک سزا ہے خدا کی طرف سے آپ کے گناہوں کا. If you do not sincerely repent of your evil deeds، there is worse in store for you. ہاں اب ایک بات ہے، اگر آپ سنسیئرلی توبہ نہیں کرو گے، اگر آپ سچے دل سے توبہ نہیں کرو گے، ریپینٹ نہیں کرو گے، پچھتاؤ گے نہیں اپنے ایول ڈیڈز پہ جو آپ نے برے کام کیے ہیں، there is worse in store for you، آپ کے لیے اور بھی زیادہ برا ہونے والا ہے، آپ کو اور بھی کچھ بھگتنا ہے، اس سے بھی زیادہ برا آپ کو بھگتنا ہے. Then Ariel disappeared in thunder and lightning, leaving them almost mad with fear and their sense of guilt. اس کے بعد یہ جو ایریل تھا یہ غائب ہو گیا تھنڈر سے اور لائٹننگ سے، بادل کی گرج سے اور لائٹننگ سے، leaving them almost mad with fear and their sense of guilt. اور یہ جو لوگ وہاں پہ تھے ان کو ایسے ہی چھوڑا، ان کو پاگل کر کے چھوڑا خوف سے اور سینس آف گلٹ، یعنی ان کو احساس دلایا کہ یہ مجرم ہے، انہوں نے گناہ کیا ہے. دیئر سینس آف گلٹ، یعنی آپ مجرم ہو، آپ نے جرم کیا، آپ نے گناہ کیا ہے، اس سوچ میں ان کو چھوڑا. وہاں پہ یہ سوچنے لگے، ان کو سوچنے پہ مجبور کرا وہاں. اچھا اس کے بعد ناؤ ایکٹ تھرڈ، now that they have sincerely repented we need not punish them further said Prospero to Ariel. اب کیا تھا یہ جو پراسپرو تھا، پراسپرو نے ایریل سے کہا، کیا کہا؟ now that they have sincerely repented، اب انہوں نے سچے دل سے توبہ کی ہے، اب انہوں نے سچے دل سے توبہ کی ہے، تو ریپینٹ کیا ہے، توبہ کیا ہے، پچھتاوا کیا ہے. we need not punish them further، اب ہم نے ان کو اور زیادہ سزا نہیں دینی ہے، پنش نہیں کرنا ہے، ایسا پراسپرو نے ایریل سے کہا.
Ariel led them to the place where Prospero was. Ariel ने इनको वहां लिया जहां Prospero था. When they saw Prospero, they were so amazed that at first they could hardly believe their eyes. अब क्या था, जब एरियल ने इनको वहां लिया जहां पे प्रॉस्परो था, और जब इन्होंने प्रॉस्परो को देखा तो वो दंग रह गए, वो अमेज्ड हो गए, वो बहुत ज़्यादा हैरान हो गए. उनको उनकी आंखों पे भरोसा नहीं हो रहा था कि क्या ये प्रॉस्परो है. The king agreed to restore the dukedom to Prospero. अब ये जो बादशाह था, अब इसने एग्री किया, ये राजी हो गया कि हम आपको आपका ड्यूकडम वापस देते हैं, रिस्टोर करते हैं. एंड प्रॉस्परो ऑन हिज स्पॉट फॉरगिव द किंग ऑल दैट वाज पास्ट. और ये जो प्रॉस्परो था उसने कौन सा पार्ट निभाया, उसने यहाँ से क्या कहा, उसने इनको माफ किया. फॉरगिव द किंग ऑल दैट वाज पास्ट, यानी जो भी इन्होंने पास्ट में किया था प्रॉस्परो के साथ, उस सब की माफी दे दी Prospero ने. The king told Prospero how they had been shipwrecked and how he had lost Ferdinand, his dear son, in the wreck. अब ये जो बादशाह था इसने प्रॉस्परो से कहा कि उनकी जो शिप थी वो कैसे रैक हो गई, वो कैसे डैमेज हो गई, वो कैसे तबाह हो गई, और कैसे इन्होंने अपने बेटे फर्डिनेंड को खोया, जो इनका बहुत ही प्यारा बेटा था इस तबाही में, इस शिपरेक में. Open your books to page number 44, next page. Let me continue. I'm very sorry to hear of your loss, said Prospero. Prospero ने कहा, क्या कहा कि मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कि आपने मतलब अपना सब कुछ खो दिया, आपका जितना भी लॉस हुआ उसके लिए मुझे अफसोस हो रहा है. I lost my daughter too in the tempest. लेकिन मेरे साथ भी ऐसा हुआ, मैंने भी अपनी बेटी को खो दिया इस टेम्पेस्ट में, इस तूफान में. In a sense, Prospero was speaking the truth because he had lost his daughter to Ferdinand. क्यों? देखो कैसा इसका खोना क्या था. इसका खोना ये था, इसकी बेटी का खोना ये था कि एक तरह से Prospero ने अपनी बेटी को खोया था. क्यों? क्योंकि अब वो प्रॉस्परो की नहीं रही, अब वो फर्डिनेंड की थी. अब क्योंकि उनके बीच में प्यार हुआ था, अब वो उसी से शादी करने वाली थी. तो इस सेंस में वो कहता है, इन अ सेंस प्रॉस्परो वाज स्पीकिंग द ट्रूथ बिकॉज ही हैड लॉस्ट हिज डॉटर टू फर्डिनेंड. उसने अपनी बेटी को खोया था और अब वो किसकी होने वाली थी, अब वो फर्डिनेंड की होने वाली थी. हाउ आई विश दे वर बोथ अलाइव, सेड द किंग, to be king and queen of Naples. How I wish they were both alive, said the king. King ने कहा, how I wish they were both alive, यानी मैं विश करता हूँ कि ये दोनों जिंदा रहे. To be king and the queen of Naples, ये दोनों नेपल्स के किंग और क्वीन रहे. अच्छा. Prospero took the party into his cave and showed them Ferdinand and Miranda. उसके बाद प्रॉस्परो ने इस पार्टी को, इन सबों को अपनी केव में ले लिया और वहां पे इनको फर्डिनेंड और मिरिंडा को दिखाया. Who were happily playing chess, जो वहां पे क्या खेल रहे थे, जो खुशी से वहां पे चेस खेल रहे थे. अच्छा. Oh wonder, said Miranda when she saw so many people together. अच्छा, जब मिरिंडा ने इतने सारे लोगों को एक साथ देखा तो वो हैरान हो गई. ओह, क्या कहा, ऐसा कहा. Oh wonder, said Miranda when she saw so many people together, how many wonderful people there are here. उसने कहा कि how many wonderful people there are here, क्योंकि उसने इससे पहले इतने इंसान नहीं देखे थे. तो वो कहती है कि कितने अजीब गरीब किस्म के लोग हैं, बहुत ज़्यादा लोग हैं. how beautiful mankind is, ये mankind, ये इंसान देखो कितना खूबसूरत है. Gonzalo, the kind old man who had helped Prospero, wept for joy to see this scene of reconciliation. उसके बाद
یہ جو گنزالو تھا جو ایک کائنڈ اولڈ مین تھا, بڑا ہمدرد تھا, رحیم تھا, جس نے پراسپرو کی مدد کی تھی, وہ خوشی سے رونے لگا یہ سین دیکھ کر, یہ ریکانسلیشن دیکھ کر, یہ صلح دیکھ کر. ریکانسلیشن مینز صلح, ریکانسلیشن مینز اینڈنگ آف کنفلکٹ, جب جھگڑا ختم ہوتا ہے وغیرہ, جب صلح ہوتا ہے تو اس کو ہم ریکانسلیشن بولتے ہیں, مفاہمت کرنا جس کو ہم بولتے ہیں. یس اچھا, تو یہ سین دیکھ کر یہ خوشی سے رونے لگتا ہے. Prospero broke his magic wand and buried his books of magic because he had no further use for them. اب پراسپرو جو تھا, پراسپرو نے اپنی میجک وینڈ کو, اس کی جو جادوئی چھڑی تھی اس کو توڑا تھا, اینڈ buried his books of magic, اور اس کی جو کتابیں تھی, جادوئی کتابیں جو تھی, ان کو بھی جلا ڈالا, کیونکہ اب وہ کسی کام کی نہیں رہی تھی. He set Ariel free as he had promised. اب اس نے کیا کیا, دوسرا کام اس نے کیا کیا, اس نے ایریل کو آزاد کیا جیسا اس نے پرومس کیا تھا اس کو آزاد کرنے کا. ایریل سینگ, اس کے بعد یہ آزاد ہو گیا اور یہ گانے لگا. ایریل گانے لگا, کیا گانے لگا, Where the bee sucks, there suck I. In a cowlip's bell I lie, there I couch when owls do cry. On the bat's back I do fly, after summer merrily, merrily, merrily shall I live now, under the blossom that hangs on the bug. Prospero and party sailed to Naples, leaving Caliban in possession of the island. اس کے بعد کیا ہوا, پراسپرو اور جو پارٹی تھی یہ نیپلز کی طرف چلے گئے. انہوں نے سیل کرنا شروع کیا نیپلز کی طرف. پراسپرو اینڈ پارٹی سیل ٹو نیپلز, تو نیپلز کی طرح انہوں نے سیل کرنا شروع کیا, انہوں نے سفر کرنا شروع کیا, سمندری سفر انہوں نے شروع کیا. لیونگ کیلیبن ان پوزیشن آف دا آئی لینڈ, اور یہ جو آئی لینڈ تھا جس پہ ابھی تک تھے, اس کو کس کے حوالے کر دیا, کیلیبن کے حوالے کر دیا. یہ اب کیلیبن کا تھا یہ آئی لینڈ, اور جتنی بھی جو پوزیشن تھی وہاں پہ دن دولت یہ سب کچھ کیلیبن کے حوالے کر دی. ایریل ہیلپڈ them with favorable winds, اور ایریل جو تھا اس نے ان کی مدد کی favorable winds کے ساتھ. that was his last service to his master, یہ اس کی آخری خدمت تھی اس کے ماسٹر کے تئیں. So that's all students. Next we'll be writing its questions inshallah. Thank you.